जब तुम मुश्किलात से निकलकर आसानियों में आ जाओ तो उस रब को सजदे जरूर करना जिसने तुम्हें गिर कर उठना और कुछ ना होने से कुछ होना सिखाया भी और कुछ खास बनाया भी, मगर कभी जितलाया नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, अपने हेडफोन लगा लें और साथ ही वीडियो को लाइक कर दें। मेरा दिल जब भी हारने लगता है, जब भी मेरा सब्र खत्म होने लगता है, तो बस मैं खुद को ये याद करवा देती हूँ कि आजमाइश खत्म होने वाली है। आजमाइश तो ईमान वालों की होती है, उनकी होती है जो अल्लाह के खास होते हैं, जिनको अल्लाह अपनी मोहब्बत में आजमाता है कि क्या मेरा बंदा मुश्किल में भी मुझ पर कामिल यकीन रखता है या नहीं। बस यही भरोसा और यकीन मेरी हिम्मत बढ़ा देता है और फिर मेरा सब्र मजीद बढ़ जाता है कि जब आजमाइश खत्म होगी तो दायमी राहत होगी। जो दुआएं हमारी अब तक कबूल नहीं हुई, जो ख्वाहिशात, ख्वाब, मनपसंद चीजें अभी तक नहीं मिली, वो अल्लाह ने अपने पास अमानत रखी हुई है। वो जानता है दिल की हालत को, दिल की तड़प को। वो रब कभी भी जज्बात ज़ाया नहीं होने देता। मेरा रब कभी भी किसी की दुआ का कर्ज नहीं रखता। वो संभाल कर रखता है सारी दुआएं, किसी न किसी सूरत में उन दुआओं का अजर देता रहता है, लेकिन हम समझ नहीं पाते। मेरा यकीन है इस बात पर, जो ख्वाहिशात, दुआएं, ख्वाब हमने सच्चे दिल से मांगे हैं ना, वो हमें दुनिया में भी नवाजेगा और आखिरत में भी हिस्सा रखेगा। हम बेहतर मांगते हैं, रब फरमाता है तुम्हारा मुस्तकबिल तुम्हारे माजी से बेहतर होगा। सूरह कहफ में एक सबक हमारे लिए ये भी है कि जब कुछ ऐसा हमारी जिंदगी में हो रहा हो जिसकी समझ ना आए तो हमें सब्र कर लेना चाहिए, क्योंकि जरूरी नहीं कि हमें हर चीज की हिकमत फौरन ही समझ आ जाए। कभी कभी ये बातें वक्त के साथ ही समझ आती हैं। वक्त सारे राज खोल देता है। वो सबकी सुनता है, लेकिन उसे खास तौर पर सुनता है जो सिर्फ उसे पुकारता है। वो सबके पास है, लेकिन उसके पास खास तौर पर है जो उसकी तलाश में है। वो सबको दे रहा है, लेकिन उसे खास दे रहा है जो पूरी यकीन से मांग रहा है। सब बीमार हैं और सब परेशान हाल हैं। उसका रहम सबकी तलाश में है, लेकिन ये रहम उस पर खास तौर पर सायफगन है जो पुरुम्मीद है और यकीन रखता है कि उसका रब उससे गाफिल नहीं है। यकीन, सिर्फ यकीन। अल्लाह को अपने बंदे से सिर्फ यकीन चाहिए। मैं कभी उस चार दीवारी को घर नहीं कहूँगी जहाँ सुकून नहीं होता, ना ही मैं उस जगह को घर कहूँगी जहाँ कोई पैदा हुआ हो। घर हर वो जगह है जहाँ से आप फरार होने की सब कोशिशें तर्क कर देते हैं। जिधर सुख हो वही आपका घर है। ना तो तेरे रब ने तुझे छोड़ा है, ना वो बेजार हो गया। अल्लाह ही तुम्हारा पहला सहारा था और अल्लाह ही तुम्हारा आखिरी सहारा है। तुम कितने ही गुनाहगार क्यों ना हो, कितने ही नाफरमान क्यों ना हो, जब भी तुम उसे पुकारोगे वो तुम्हें जवाब देगा। तुम पलट कर आने में देर करते हो, मगर वो देर नहीं करता। वो बस थाम लेता है और रहम फरमा देता है। वो वक्त दूर नहीं है जब तुम्हें तुम्हारा रब इतना देगा कि तुम राजी हो जाओगे। क्या हुआ, थक गए हैं, लोगों के रवैये से परेशान हो गए हैं और हिम्मत नहीं है। होता है, पता है, आप उनको खुश करने के चक्कर में जख्म हो जाते हैं। ये फिर भी नाखुश होते हैं, लेकिन लोगों के रवैये का अफसोस क्या करना। इंसान तो कभी किसी चीज का सिला नहीं देते। और पता है, अल्लाह जानते हैं कि आप थक चुके हैं। उनको पता है कि आप कोशिश कर रहे हैं और ये सब आपके लिए बहुत मुश्किल है, लेकिन ये याद रखें कि अल्लाह आपको कभी ऐसी हालत नहीं डालेंगे जिसको आप संभाल न सके। और ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह के बंदे आंसू बहाएं और वो कौन ना कहे। बड़ी मंजिलों के मुसाफिर दिल छोटा नहीं रखते। अल्लाह के रास्ते पे चलना है तो ये सब तो सहना पड़ेगा ना। जब आजमाया जाएगा यकीन देखने के लिए, लेकिन आपने ना परेशान नहीं होना और ना ही मायूस। जो अल्लाह के रास्ते पे चलता है ना, उसके लिए राहें अल्लाह खोल देता है। बस आपने खुद को हर वक्त अल्लाह के वादे याद दिलाते रहना है और सिराते मुस्तकीम पे चलते रहना है, क्योंकि यही वो रास्ता है जिसकी मंजिल जन्नत है। देर लगेगी मगर सही होगा। आपको जो चाहिए ना वही होगा। दिन बुरे हैं, जिंदगी नहीं। सब्र रखें, सब अच्छा होगा। जब हम अल्लाह की नहीं सुनते तो वो हमारे हाथ में सब कुछ थमा कर हमें बेसुकून कर देता है। फिर आपके पास सब कुछ होता है लेकिन सुकून नहीं होता। सुनो, अगर तुम्हारा रब तुम्हारी खताओं के बाद भी तुम्हें संभाले हुए है ना, तो उसमें तुम्हारा कोई कमाल नहीं। ये तो हमारे रब की शान है कि वो हमें किसी भी हाल में तन्हा नहीं छोड़ता। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, हमारी माँ भी एक हद तक हमें बर्दाश्त करती है। जब नाफरमानी हद से बढ़ जाए तो हमारी माँ कहती है जो मर्जी करना है करो, कोशिश करना। रब कभी भी तुम्हें तुम्हारी मर्जी पे न छोड़े। सुनो, लोगों से शिकवा करना छोड़ दो कि वो तुम्हें अहमियत नहीं देते या तुम्हारी बात नहीं सुनते। अगर कोई तुमसे पहले बहुत अच्छे से बात करता हो और अचानक से बिल्कुल चुप हो जाए
تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ تم سے تھک گیا ہے۔ لوگوں کے حالات کو سمجھنا سیکھو۔ ہر انسان اپنے اندر کچھ خاموش جنگیں لڑ رہا ہے جنہوں نے اسے بدل کر رکھ دیا ہے۔ ہم خاموشی کی وجہ پوچھنے کی بجائے اپنوں کو مشکل وقت میں اکیلا چھوڑ دیتے ہیں۔ اپنی انا کی خاطر اپنوں کو اکیلا چھوڑ دینا خود غرضی نہیں ہے۔ سنو، ہم خاک سے بنے لوگوں کو انا زیب نہیں دیتی۔ رب کی رضا کی خاطر دکھی لوگوں کے دکھ سنو، انہیں تسلی دو اور ان کی مدد کرو۔ خوشیاں بانٹنا شروع کرو، تمہارا رب تمہیں اتنی خوشیاں دے گا کہ تم سے سنبھالی نہیں جائیں گی۔ ہر رکاوٹ میں کوئی نہ کوئی بہتری چھپی ہوتی ہے، جو اللہ تک لے جائے وہ ٹھوکر سزا نہیں ہوتی۔ جب تم سجدے پہ سجدہ کرتے ہو، جب تم سانس لیے بغیر بے ساختہ اس کا نام پکارنے لگتے ہو، تب وہ تمہیں دیکھ کر مسکراتا ہے، تب وہ تمہارے یقین کا بھرم رکھ لیتا ہے اور تمہارے مان کی لاج رکھ لیتا ہے، سارے وسوسوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فضل ہمیشہ ان کا تعاقب کرتا ہے جن کی نیتیں ہمیشہ صاف ہوتی ہیں۔ قبولیت کے لیے نشانی ڈھونڈ رہے ہو؟ اس سے واضح نشانی اور کیا ہوگی کہ اللہ اب تک تمہارا دل دعاؤں میں لگائے ہوئے ہے۔ نہ عورت بری ہوتی ہے نہ مرد، برا صرف وہ ہوتا ہے جو اللہ رب العزت کی قائم کردہ حد کو ختم کرتا ہے۔ ہر آزمائش سزا نہیں ہوتی، کچھ آزمائشیں ہمارے حق میں ہوتی ہیں، بس ہم سمجھ نہیں پاتے۔ جب تمہارا نفس اور شیطان تمہیں یہ وسوسے دلائے کہ تمہاری دعاؤں کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، تو خود سے وہی کہو جو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا، امید ہے کہ میں اپنے رب کو پکار کے نامراد نہ رہوں گا۔ وحدانیت میرے رب کے لیے ہے، تمام بادشاہوں کا بادشاہ، وہ جس کا نام سبحان ہے۔ اللہ کی دسترس میں تو سب کچھ ہے، کیا پتا جو تم اس سے اتنا تڑپ کر مانگ رہے ہو وہی تمہارے نام کر دے۔ تم شکوہ کرتے ہو کہ تمہیں تمہاری چاہت نہیں دی گئی، وہ تو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، تو وہ کیسے تمہیں غلط دے؟ اس کی چاہت ہے کہ تم اس کی چاہت پر راضی ہو جاؤ تاکہ وہ تمہیں پھر تمہاری اس چاہت سے بھی زیادہ نواز دے۔ شکر ادا کرنے کی وجہ نہیں ڈھونڈنی چاہیے بلکہ عادت ڈال لینی چاہیے، کیونکہ شکر گزار لوگوں سے اللہ بڑی محبت کرتا ہے۔ مشکل وقت میں ہمیشہ دعا مانگو، جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے اللہ پاک کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ وہ فرماتا ہے شکر کرو ہر حاصل اور لا حاصل پر، میں شکر کرنے والوں کو ان کے گمان سے بھی زیادہ دیتا ہوں۔ تب آپ سوچتے ہیں کہ میرا رب کتنا مہربان ہے، اس نے مجھے تانا نہیں دیا، کوئی ناشکری یاد نہیں دلائی، اس نے صرف درد چن لیا، دنیا کا سامنا کرنے کے لیے تیار کر دیا اور پھر اختیار تمہارے ہاتھ میں دیا کہ اب رکنا ہے تو رکو، جانا ہے تو جاؤ، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ کچھ رشتے اللہ خود ختم کر دیتا ہے تاکہ ہماری زندگی خراب نہ ہو۔ بے شک اللہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔ جب زمین والے تنگ کرنے لگیں تو عرش والے سے اپنے رابطوں کو مضبوط کر لینا چاہیے۔ تمہارا اللہ تو کاتب تقدیر ہے، وہ مٹا کر نئے سرے سے بھی تقدیریں لکھ سکتا ہے۔ وہ جہاں سے چاہے کہانی کا رخ موڑ سکتا ہے، وہ جیسے چاہے ویسے اختتام کو بدل سکتا ہے۔ اللہ جہاں سے چاہے نصیب پلٹ دے، اس کی قدرت تمہاری سمجھ سے باہر ہے۔ جب بہت دل اداس ہو تو اپنے رب کے سامنے رو لیا کرو، اپنے دل کی ہر بے چینی کو اس کے سامنے رکھ دیا کرو، وہ خود تمہیں صبر دے گا، تمہیں ہر الجھن سے دور لے جائے گا، تمہارے دل کو مضبوط اور تمہارے دل کو مطمئن کرے گا۔ وہ تمہاری ہر بات، ہر سوچ سے واقف ہے، وہ تمہیں کبھی نہیں چھوڑے گا۔ ہر انسان کو وہی ملتا ہے جو اس کے نصیب میں لکھا ہوتا ہے، لیکن جو لوگ دعائیں لیتے ہیں اللہ پاک ان کو وہ نعمتیں اور رحمتیں بھی عطا کرتے ہیں جو نصیب میں نہ لکھی ہوں۔ بے شک میرا اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تمہارے گمان جیسا ہے، تم جیسا سوچو گے ویسا ہی پاؤ گے۔ لوگ کبھی بھی ان چیزوں کو تم تک پہنچنے سے نہیں روک سکتے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھی ہوئی ہے، پھر وہ کتنی ہی کوشش کیوں نہ کر لیں، کتنی ہی جان کیوں نہ مار لیں۔ جو تمہارا ہے وہ صرف تمہارا ہے اور کوئی بھی اس حقیقت کو بدل نہیں سکتا، کوئی بھی اس حقیقت کو تم سے چھین نہیں سکتا۔ تکلیفوں سے گزرے بغیر کیسے پتا چلے گا کہ تمہارا رب مشکل کشا ہے؟ بن مانگے ہی مل جائے تو کیسے یقین ہوگا کہ تمہارا رب دعاؤں کا بہت سننے والا ہے؟ اگر سب تمہارے ساتھ رہیں گی تو کیسے پتا چلے گا کہ اللہ کے سوا کوئی اپنا نہیں ہوتا؟ ناممکن کی طلب اگر تمہیں نہیں دی جائے گی، اس سے مانگے اور مانگتے ہی جائیں۔ مایوسی کو تو اللہ نے خود گناہ قرار دیا ہے، تو تمہیں حق نہیں کہ اس الرحیم اور غفور کے ہوتے ہوئے تم مایوس ہو جا۔ بے شک وہ ہر ایک چیز پر قادر ہے۔ پریشانی، مصیبت، ہر ایک حال میں اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ تم ایک بار سجدہ تو کرو، وہ رب ٹوٹے دلوں کو جوڑ دے گا، وہ برے دنوں کو اچھے دنوں میں بدل دے گا۔ تم اس پر یقین تو کرو۔ اللہ ذوالجلال نے ایک چیز نہیں دی تو مایوس ہو گئے،
क्या पता वो चीज तुम्हारे लिए बेहतर ही नहीं थी, और क्या पता वो तुम्हें बेहतरीन देना चाहता है। बेशक अल्लाह हर शय को जानने वाला है। अल्लाह ने इंसान का ज़मीर बहुत सच्चा बनाया है। ये हर बार हर गुनाह पर एक दस्तक देता है कि रुक जाओ, अभी भी वक्त है, पलट आओ अपने रब की तरफ। मगर जब इंसान ये कह देता है उस ज़मीर को कि सभी करते हैं, कुछ नहीं होगा, ये तो आम है, तो उसी लम्हे ये ज़मीर दस्तक देना तर्क कर देता है, क्योंकि उस ज़मीर को रब ने बहुत बाज़मीर बनाया है और ये बेज़मीर लोगों के पास नहीं रुकता। याद रखो, जब अल्लाह की मदद आने वाली होती है तो ये दो निशानियां भी अचानक जाहिर होने लगती हैं। यकीनन तुम्हारा ये थका हुआ दिल अल्लाह की मदद का मुंतजिर होगा कि कोई ऐसा इशारा तुम्हें जाहिर हो कि तुम्हारी जिंदगी के रास्ते भी हमवार होने वाले हैं। तो सुन, अल्लाह फरमाता है सूरह यूनुस में, तुम्हारा रब चाहता है कि तुम्हारे साथ आसानी का मामला करे और तुम उन लोगों की बातों का गम ना किया करो, क्योंकि तमाम तर गलबा अल्लाह का है और उस पर हर एक चीज अया है।